जी अस्सलाम वालेकुम जी। अमजद हुसैन कलंदरी साहब की टिकट निकली उम्रे की सादत इनको अल्लाह ताला ने नसीब की। और ये इंसान दिल का साफ है। हर माह 11वीं शरीफ का ख़त्म देने वाली हस्ती है। तो अगर मैं आपको याद करूं तो आप क्यों ना मुझे याद करोगे। ओए मैं दरूद पढ़ांगा ते नबी पाक क्यों नहीं याद करनगे, क्यों नहीं बुलाणगे। कलंदरी साहब ने सारी जिंदगी दरूद पाक दिया महफिलां सजाइया ते कलंदरी साहब नू बुलावा भी आ गया है। साडे भाई मुर्तजा माशाअल्लाह भुभंगी दे विच प्रैस क्लब है। मैं एक बड़ी प्यारी गल सुनाना चाह रहा हाँ। मोहतरम जोहर दा वक़्त है, नमाजी सारे चले गए। अल्लाह ते मैं लेट गया, जोहर दी नमाज पढ़ के ते बह गया ते बह के रोन डिया वा कि माल भी नहीं, जर भी नहीं, पर भी नहीं। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। ते टाइम ही नहीं कोई इन्ना गुजरिया, कोई साल 6 महीने नहीं, मेरे ख्याल महीना या 2 महीने गुजरे ने ते बंदा वीजा लैके आ गया। सुभान अल्लाह सुभान मैं क्या अल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह जी वो जो माशाअल्लाह। वीजा लैके आया ते पैसे भी कोल कोई नहीं, कोई रेंज भी नहीं। ते मैनू याद आ गई गल मस्जिद च बैठन वाली। वाह क्या बात क्या यार वो बात। थोड़ा जिहा बह के अल्लाह नू याद कीता है, सरकार नू याद कीता है। माल भी नहीं, दर भी नहीं, अरबा खरबा रुपया लोगों को हुंदा है, नसीब ही नहीं हुंदा नसीब ही नहीं क्योंकि हुंदा। याद कदी कीता ही नहीं है। ठीक है। ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਤੇ ਮੋਹਰਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਯਾਦ ਹੀ ਨਾ ਕਰਨ। अल्लाह अकबर। ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੂੰ ਪਿਆਰੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਹਰ ਵੇਲੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੀ ਕਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ। माशाअल्लाह। तो जेड़ा सरकार ते दरूद भेजदा है, तो मैं जो देहाती में काम करते हैं, वाडी पंजाबी जिन्हों कहते हैं, ते करदे रहना ते बोलना ना, ते जिन्हें किसी ने पूछना ते उन्होंने बस उन्ना ही जवाब दे छड़ना ते दरूद शरीफ पढ़ते रहना, कदे किसी नूं लागू पता भी नहीं हुंदा। नहीं हुंदा। ते जदों जाके दुआ कीती ते वीज़ा आया ना, वो कहते ने मैं उन्होंने मना कर दिता, यार मैं वीज़ा नहीं लेना। उधर तार भी खड़कदी पई सी सुभान अल्लाह सुभान कि अल्लाह। ये वीज़ा वो नहीं है, ते वीज़ा मिलया भी उन्ना ही है, वक़्त भी उन्ना ही मिलया है। थोड़े जे वक़्त दे विच अल्लाह ने मैनूं बेशक बेशक किन्नी दफ़ा सरकार दा रोज़े दी ज़ियारत नसीब हो गई है माशाअल्लाह। तो मैं ये समझना वा कि अल्लाह ताला ने जेड़े आंदे ने कि मौलवी पैसे वास्ते पढ़ते ने, यार पैसिਆਂ वास्ते भी पढ़ते ने, उन्हां दा बाल बच्चा है, वो पैसिਆਂ वास्ते पढ़ते ने, पर आवाज़ किन्नू दिंदे ने? मदीने वाले नूं। ते चौधरी दा एक बंदा होवे ना मांझा मारन वाला, तो रोज़ दिहाड़ी वो कहंदा मेरा चौधरी दुनिया दा ना, दुनिया दे बिल्कुल। ते ओनू आवाज मारदा कोई भी किसे नाल, जो कोई आंदा यार तेरा बंदा तेरा बड़ा नाम लेंदा, ओनू आंदा हाँ भाई अज मंग की मंगना है। वो दुनिया दा बंदा हो बेशक गया। बेशक ते बेशक। जे सरकार नू याद करदे हो वो जिन्हां दे सदके कायनात बनी हुई, जमीन व आसमान बने होण, बेशक ते जे ओनू बंदा याद करे ते ओ किस तरह भुल सुभान सकदा। अल्लाह सुभान अल्लाह। इसे तरह ही मैं कह रहा कि माशाअल्लाह पहले भी सरकार दी पीर गौस पाक सरकार दी 11वीं दिला रहे ने हर माह, माशाअल्लाह बिल्कुल जी ते बिल्कुल। सरकार नू याद करना। हकीकत है हकीकत है। मैं भी काफी दफा गया वा 11वीं शरीफ ते माशाअल्लाह सरकार दी गल्लां होंदियां ने, ते बेशक जदों बेशक। सरकार दी गल्लां होंदियां होण ते सरकार भी ते बुलाए सरकार फिर क्यों ना बुलाना। हाँ जी माशाअल्लाह। तो मैं ये
جو لیلۃ القدر کی رات کی جو گزری ہے ماشاءاللہ، تو مجھے سن کے بہت خوشی ہوئی کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے بھائی امجد صاحب کو عمرے کا ٹکٹ نصیب کیا ہے. ماشاءاللہ جی تو ماشاءاللہ. مجھے اسی ٹائم کی بہت امجد خوشی- حسین قلندری آپ کو ہماری طرف سے حاجی اور غلام نبی- حاجی غلام نبی کی اقبال طرف صاحب سے، مرتضیٰ کی طرف سے اور یہ ناظرین کی طرف سے آپ کو بہت بہت مبارک ہو. ماشاءاللہ جی. کنہوں نے عرفان پلی صاحب کا دوسرا شکریہ ادا کرنا ہے. میں بڑا مشکور ہوں، میرے برادری اکبر عاشق رسول بھتیجے بھی لڑلے ہیں ماشاءاللہ، چودھری محمد عرفان پلی صاحب، جنہوں نے ہمارے ایک امام مسجد حضرت علامہ قاری محبوب گولڑوی صاحب ماشاءاللہ چشتی، ان کو بھی ماشاءاللہ عمرے کی سعادت عطا نصیب فرمائیے. تے بندہ نچیز بندہ گلیز 32-34-35 سال تو ماشاءاللہ سرکار دی سناخانی بے لوس مخلص پن اور ہندل جی ماشاءاللہ ہر مہینے محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ماہانہ 11ویں شریف دا انعقاد کرنا. میں فخر کرنا کہ پورا پاکستان میرے نال ہے، پورا سیالکوٹ میرے نال ہے، پورا ہندل میرے نال ہے. تے ماشاءاللہ پچھلے دنوں میں نے ماشاءاللہ عراق تے ایران کی زیارتہ کے لیے بھی میں ماشاءاللہ حاضر ہوا، تے بڑا سکون ملیا. مولا علی پاک دی ذری نو پھڑ کے ایسے دعا کی تھی کہ میں اب اج دعا پوری ہو گئی. میری بس ایک چاہت ہو رہا ہے کہ میں سرکار کے روزے پر جاؤں بس سلامی کے لیے. پھر مولا حسین کے پاس گیا، اس کی جالیوں کو پکڑا، دل سے دعا کی حضور مجھے آپ نے قدموں میں بلا لیا ہے. آپ کے نانا کا فرمان ہے کہ جو میرے مولا حسین کے روزے پہ جاتا ہے تو 70 مقبول حجوں کا ثواب میں عطا کرتا ہوں. تو میں نے مان لیا. تو میری ریکویسٹ ہے کہ آپ اپنے نانا کی ریکویسٹ کریں کہ مجھے کوئی نہ ثواب بنوا دے. تو اللہ نے ثواب بنا دیا. 27ویں کی رات بابرکت رات، ماشاءاللہ کیا بات ہے. اس دن میرے ماشاءاللہ بیٹا فیضان علی قادری صاحب سپارہ بھی ماشاءاللہ سنا رہے تھے. کیا بات ہے شبینے میں. اس کے لیے خصوصی دعا کرو. میں پھر بھی مشکور ہوں پورے گاؤں والوں کا، ہندل والوں کا، خصوصاً بھائی عرفان برادران بلی صاحب کا، جنہوں نے ہم ایڈی وڈی نعمت بخشا ہے. اللہ تعالیٰ انہوں نے اولاد نرینہ بیٹا عطا فرمائے. بیٹیاں ہیں اللہ تعالیٰ ان حسنین کریمین دے جوڑے نہ صدقہ اللہ تعالیٰ ان کو پھول جیسا بیٹا عطا فرمائے. تو میں نے غازی عباس علمدار کی جری کو پکڑ کے بھی میں نے اس کے لیے دعا کی بھائی محمد عرفان بلی صاحب کے لیے. اللہ تعالیٰ اس کو بیٹے کی نعمت سے نوازے. میں شکریہ ادا کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما